अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज दो हवालों से बातचीत करेंगे और बिलखुसूस आज के दिन को फोकस करते हुए कि एक तरफ तो पाकिस्तान के लिए एक अच्छा और बड़ा दिन था कि जहाँ 24 साल के बाद ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम पाकिस्तान आई और रावलपिंडी में पहला टेस्ट मैच शुरू हुआ और इसी रोज़ पेशावर में एक खौफनाक धमाका हुआ जिसके नतीजे में 50 से ज़्यादा अफराद जो हैं वो शहीद हुए हैं और 200 के करीब ज़ख्मी हुए हैं और अभी भी कुछ ऐसे ज़ख्मी भी हैं जो अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था जिसकी जिस कदर भी मज़म्मत की जाए वो कम है। ये जो मामलात हैं पाकिस्तान में, जब भी कौमी त्यौहार हों या ऐसे त्यौहार जिस पे पाकिस्तानी कौम जो है वो मुत्तहिद हो सकती हो और उसके इत्तेहाद के यूनिटी के जो इम्कानात हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, उन त्यौहार पे हमेशा जो है पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं। अगर हम क्रिकेट और दहशतगर्दी के तनाज़ुर में पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ अरसे से ये मुसलसल कोशिशें चल रही थी पिछली 2 दहाइयों से, और इसमें बिलखसूस हिंदुस्तान जो है वो सर फहरिस्त था जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा भी कर रहा था और ऐसे ग्रुपों को सपोर्ट भी कर रहा था कि जो क्रिकेट के मैदानों को वीरान करने के लिए जो है मुख्तलिफ़ साजिशों के अंदर मसरूफ़ थे। इसमें सबसे पहला वाक़या 3 मार्च 2009 को लाहौर में पेश आया जब श्रीलंका की क्रिकेट टीम के ऊपर हमला किया गया। कोई 12 के करीब जो है वो दहशतगर्द थे जिन्होंने हमला किया था। इसमें श्रीलंकन क्रिकेट टीम के 6 खिलाड़ी ज़ख्मी भी हुए थे जबकि 8 पाकिस्तानी जवान जो हैं वो शहीद हुए थे। इसमें से 6 जो हैं पुलिस के एहलकार थे, 2 आम शहरी थे जो इस फायरिंग के तबादले में, जहाँ पे लाहौर जब तीसरा दिन था और दूसरा टेस्ट मैच था जिसमें जब खिलाड़ी कज़ाफ़ी स्टेडियम जा रहे थे तो ये रास्ते में हमला हुआ था जिसके नतीजे में ये सारा जानी नुकसान हुआ था। उस वक़्त के बाद फिर पाकिस्तान के क्रिकेट मैदान जो है वो वीरान हो गए थे। श्रीलंकन टीम भी अपना टूर जो है वो ख़त्म करके चली गई थी और फिर बाकी इंटरनेशनल टीम्स ने पाकिस्तान आना छोड़ दिया था। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए दीगर ममालिक का विज़िट करती रही। इस तरह जो बायलैटरल क्रिकेट होती है वो अमूमन मुत्तहिदा अरब अमारात के मैदानों में के अंदर पाकिस्तान टीम की जो सीरीज़ होती थी वहाँ पे खेली गई। एक तवील अरसे की जंग लड़ी पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के अंदर भी जो मुख्तलिफ़ ग्रुप थे उनके ख़ात्मे के लिए उसमें भी पाकिस्तान ने कोई 80,000 से ज़्यादा जो है पाकिस्तानी जवानों ने, जिसमें तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे, सरकारी इदारे, आम शहरी और तमाम तबका फ़िक्र जो है पाकिस्तान के उसमें शामिल हैं, उन्होंने कुर्बानियाँ दी और ये एक सूरत हाल काफ़ी बेहतर हो गई थी और पाकिस्तान में क्रिकेट भी वापस लौट कर आई थी। लेकिन इसके बावजूद अभी भी पाकिस्तान क्रिकेट के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और ऐसी तमाम जो सिम्बल्स होते हैं पाकिस्तान के जो यूनिटी के हो सकते हैं उनके ख़िलाफ़ जो साजिशें हैं वो मुसलसल उसके ऊपर काम चल रहा है। यही वजह है कि अभी गुज़श्ता बरस ही सितंबर में न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम जब पाकिस्तान के दौरे पर आई थी तो उस वक़्त भी रावलपिंडी में ही जुम्मे का रोज़ था जब पहला वनडे मैच खेला जाना था और वनडे मैच के टॉस के आधा घंटा पहले जो है कि न्यूजीलैंड क्रिकेट ने अपना दौरा जो है कि इस मुबैना इतला के बाद जो है कि वो कैंसिल कर दिया कि जी कोई सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, उनकी डिटेल्स जो हैं वो शेयर नहीं की गई पाकिस्तान के साथ और वो अपना विज़िट जो है वो कैंसिल करके वापस चले गए थे। जिसके बाद इंडियन मीडिया ने बिलखुसूस इसके ऊपर बड़ा प्रोपेगेंडा किया कि पाकिस्तान में क्रिकेट तबाह हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है और इस किस्म की जितनी भी उस दौर की इंडियन मीडिया की ख़बरें उठा के देखी जाएँ तो उन्होंने कोई लफ्ज़ जो है तबाही के हवाले से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं छोड़ा जो इस्तेमाल ना किया हो। लेकिन अभी क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने अनाउंसमेंट किया कि वो पाकिस्तान का दौरा करेंगे। इसके ऊपर भी बहुत सारे जो मुबस्सरीन थे या अगेन हम अगर इंटरनेशनल मीडिया बिखसूस इंडियन मीडिया को देखें तो उसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें चल रही थी जो पाकिस्तान के हवाले से प्रोपेगेंडा चल रहा था कि ये दौरा होगा नहीं होगा। लेकिन विज़िट टीम आई, प्रैक्टिस हो रही थी कुछ दिनों से ग्राउंड में हमने देखा और जो पहला दिन था जब ये मैच पहला टेस्ट मैच शुरू हुआ, इसका पहला रोज़ था तो पेशावर में ये खौफनाक धमाका हुआ और इसके ऊपर जिस किस्म की सनसनी खेज़ी पैदा करने की कोशिश की अगेन इंटरनेशनल सतह के ऊपर ताकि पाकिस्तान में इस क्रिकेट को नुकसान हो। लेकिन ये जो सारी कोशिशें हैं इनका जो तदारुक है वो क्या हो सकता है और वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, इस हवाले से भी हम बातचीत करेंगे। ये पाकिस्तानी कौम की हैसियत से हमें ये ज़रूर ज़हन में रखना चाहिए कि क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है
جو پاکستان کی قوم کو بلا رنگ و نسل، بلا قوم، بلا سیاسی اور ہر قسم کی جو ہماری تعصبات ہیں یا ہماری اختلافات ہیں ان کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہم کرکٹ کے حوالے سے یونٹی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور کرکٹ ٹیم کو سپورٹ کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ابھی 24 سال کے بعد جب کرکٹ آسٹریلیا کی ٹیم جو ہے پاکستان ہوئی، 3 ٹیسٹ میچ ان کی شیڈول کے اندر ہیں، 3 ایک روزہ میچ ہیں اور 1 T20 ہے. پہلا ٹیسٹ میچ 4 مارچ سے راولپنڈی میں شروع ہوا. دوسرا ٹیسٹ میچ جو ہے وہ کراچی میں ہوگا 12 سے 16 مارچ کے درمیان، اور تیسرا جو ٹیسٹ میچ ہے وہ 21 سے 25 مارچ کے درمیان جو ہے وہ لاہور میں کھیلا جائے گا. اور پھر اسی طرح 3 ایک روزہ میچ جو ہیں وہ راولپنڈی کرکٹ گراؤنڈ میں ہی ہوں گے. یہ 29 مارچ کو، 31 مارچ کو اور پھر 2 اپریل کو، جبکہ 5 اپریل کو T20 میچ جو ہے وہ بھی راولپنڈی میں ہونا ہے. تو یہ شیڈول ہے. یقینی طور کے اوپر جہاں پہ دہشت گردوں کے مقاصد جو ہیں وہ پاکستان کے اندر خوف و ہراس پھیلانا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ ایک عدم استحکام کی، امن و امان کے حوالے سے غیر یقینی صورتحال کریٹ کر کے جو ہے کہ اس قسم کے ایونٹس جس کے اندر قوم متحد ہوتی ہے، تمام چیزیں اختلافات ایک سائڈ پہ رکھ کر جو ہے کہ ان واقعوں کے اوپر اس قسم کی جو کارروائیاں کرنا، یہ بیسیکلی ایک دوسرے کے اندر ہمیں بدگمانی پیدا کرنے کے لیے بعض عناصر آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر بھی کہ جی دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی تو پھر یہ کیسے ہوا، یا اس قسم کی جو چیزیں ہم بعض سیاستدانوں کی جانب سے بھی سم ٹائم غیر ذمہ دارانہ بیانات اس موقع پہ آتے ہیں. ابھی کی بات نہیں ہے، یہ ہر دور کی بات ہم کر رہے ہیں کہ سم ٹائم جو ہے کہ بعض ایسے سیاسی عناصر جو ہیں کہ اپنے مقاصد کے لیے جو ہے کہ وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں یا حکومتوں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. لیکن یہ امر ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جس قسم کے حالات تھے، اور دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ جو انسرجنسیز ہوئی ہوں اور اس قسم کے حالات پیدا ہوں اور اتنے کم وقت کے اندر کسی بھی ملک نے اس پر قابو پایا ہو. ہمارے پاس مشرق وسطیٰ کے بہت سے ممالک ہمارے سامنے، افریقہ کے بہت سے ممالک ہمارے سامنے مثال پڑی ہوئی ہے کہ وہاں پہ کیا حالات ہیں، اور کئی دہائیاں گزر چکی ہیں وہاں پہ حالات ٹھیک نہیں ہوئے. لیکن پاکستان نے 1 دہائی کے اندر جو ہے کہ نہ صرف ان پہ قابو پایا بلکہ ہمارے میدان جو ہیں وہ بھی آباد ہیں، اور ہر قسم کی جو یہاں پہ انٹرنیشنل ایکٹیویٹیز ہیں وہ یہاں پر ہو رہی ہیں. ایسے موقعوں پہ اوپر ہمیں اس پروپیگنڈے کو جو قوم کو تفریق پیدا کر رہا ہو، یا اگین دوبارہ جو ہے کہ وہ نسلی، لسانی، مذہبی فرقہ وارانہ یا کسی اعتبار سے بھی جو ہے کہ وہ تفریق پیدا کر رہے ہوں، تعصب پیدا کر رہے ہوں، ان سے گریز کرنا ہوگا. کہ دشمن یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کی قوم کو تقسیم کیا جائے مختلف حوالوں سے، اور پھر ایک دوسرے کے خلاف صفا رکھا گیا جائے. پشاور واقعہ انتہائی افسوسناک، انتہائی جو ہے کہ پوری قوم جو ہے وہ صدمے سے دوچار ہے. اور یہ پاکستانی وہاں پہ جہاں باغ ہوئے ہیں، پاکستانی شہید ہوئے ہیں، وہاں پہ انسان شہید ہوئے ہیں. ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے کہ 1 دہائی کے اندر جنگ میں جو ہے کہ 80,000 سے زیادہ پاکستانیوں نے قربانی دی، تو پھر ہم اگر اس کے اندر یہ تفریق کرنے لگ جائیں گے ہم سیاسی حوالوں سے، مذہبی حوالوں سے یا مسلکی حوالوں سے، تو پھر ہم دوبارہ جو ہے وہ تقسیم ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ انسانیت کا قتل ہے، اور ہمارے دین میں بھی اور اللہ کا بھی یہی حکم ہے کہ ایک انسان کا قتل جو ہے وہ انسانیت کا قتل ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ایک مسلمان کا قتل یا ایک فلاں مسلک کا قتل جو ہے تو انسان کا قتل قرار دیا گیا. تو ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ ہمارے پاکستانی بھائی، خواہ وہ کسی مسلک سے ہیں، خواہ وہ کسی گروہ سے ہیں، خواہ وہ کسی قبیلے سے ہیں، خواہ وہ کسی رنگ یا نسل سے ہیں، تو ہمیں ان کو اپنی شناختیں میں ضرور برقرار رکھنی ہے، لیکن ان شناختوں کی بنیاد کے اوپر ہمیں نفرت یا تعصب کو پروموٹ نہیں دینا، بلکہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ پاکستان کے اوپر، پاکستانیت کے اوپر، انسانیت کے اوپر حملے ہیں، اور ان کو ہم نے کیسے مل کر اسی طرح سے مقابلہ کرنا ہے جس طرح سے ماضی میں بھی ہم نے ایک قوم ہو کر اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پیچھے کھڑے ہو کر جو اس کا مقابلہ کیا، اور اسے ہم نے قابو پایا. نہ صرف قابو پایا، پاکستان ان ممالک میں ہے جہاں پہ دنیا کے کئی ممالک کی جو فورسز ہیں قانون نافذ کرنے والی، وہ اور جو اینٹی ٹیررزم جو فورسز ہیں جو دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے کام کرتی ہیں، ان کے جو جوان اور افسر ہیں وہ پاکستان میں آ کے تربیت لے رہے ہیں. تو ہمیں اپنی اس قوت کو، اپنی اس یونٹی کو برقرار رکھنا ہوگا، اور برقرار رکھتے ہوئے اپنی صفوں میں بھی ان عناصر پر نظر رکھنی ہوگی جو ہمیں دوبارہ کسی رنگ، نسل، مسلک یا گروہ کی تقسیم میں ڈال کر جو ہے الجھانے کی کوشش کرے. یہ کسی لیے بھی پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہوگا. ہمیں پاکستان کی جو یکجہتی ہے، جو اتحاد ہے، اسی کو برقرار رکھنا ہوگا، اور یہی ہماری سب سے بڑی طاقت ثابت ہوگی.